बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे सुप्रीम कोर्ट में तफ्तीशी इदारों में हुकूमती मुदाखलत पर अज खुद नोटिस केस की समाअत। आज़ादाना नकलो हरकत हर शहरी का बुनियादी हक है। अटॉर्नी जनरल के दलाइल और अदालत की हुकूमत को ECL तरमीम को कानूनी दायरे में लाने के लिए 1 हफ्ते की मोहलत। एग्जीक्यूटिव इख्तियारात में फिलहाल मुदाखलत नहीं करना चाहते। चीफ जस्टिस की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए। मुमकिन है अदालती हुक्म मुश्किलात पैदा कर दे, ये भी रिमार्क्स दिए गए चीफ जस्टिस की जानिब से। मजीद कहते हैं कि सिविल सर्वेंट किसी के मुदाखलत तस्लीम ना करें। नैब पर अगर कोई दबाव डाले तो अदालत को आगाह करें। तवक्को है ईमानदार और काबिल शख्स को चेयरमैन नैब लगाया जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट में तफ्तीशी इदारों में हुकूमत मुदाखलत पर अज खुद नोटिस केस की समाअत हुई। आज़ादाना नकलो हरकत हर शहरी का बुनियादी हक है। अटॉर्नी जनरल की जानिब से ये दलाइल दिए गए। अदालत की हुकूमत को ECL तरामीम को कानूनी दायरा कार में लाने के लिए 1 हफ्ते की मोहलत दी गई है। एग्जीक्यूटिव इख्तियारात में फिलहाल मुदाखलत नहीं करना चाहते, ये रिमार्क्स दिए हैं चीफ जस्टिस ने। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद वज़रा और अफसरान के पेट्रोल कोटे में 40% कमी कर दी है। तर्जुमान वज़ीर आला सिंध के मुताबिक पेट्रोलियम मसनूआत में कीमतों में इजाफे के बाद वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने अहम फैसला करते हुए हिदायत जारी की है कि पेट्रोल की बढ़ती कीमत का बोझ खजाने पर मजीद नहीं पड़ना चाहिए। वज़ीर आला सिंध ने कहा है कि खजाने पर बोझ का मकसद अवाम पर बोझ है। पेट्रोल कोटे की कमी से खजाने पर बोझ नहीं पड़ेगा बल्कि कुछ कम होगा। पेट्रोल की बढ़ती कीमत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का अवामी मफाद में एहसन इक़दाम। महमूद खान ने सरकारी इदारों में पेट्रोल के इस्तेमाल पर 35% कट लगा दिया। फैसले का इतलाक सरकारी इदारों, इंस्टीट्यूशंस और ऑर्गेनाइजेशंस पर होगा। वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट की जानिब से चीफ सेक्रेटरी को मरासा इरसाल कर दिया गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से माली दबाव कम होगा, ये मुरासले का मतन है। तो पेट्रोल की बढ़ती कीमत पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का अवामी मफाद में अहसन इक़दाम। महमूद खान ने सरकारी इदारों में पेट्रोल के इस्तेमाल पर 35% कट लगा दिया है। ब्यूरो चीफ पेशावर आबिद हमीद ने इस वक्त हमें ज्वाइन किया है। आबिद, क्या डिटेल्स है? जी बिल्कुल, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने ये एक बड़ा फैसला किया है। वज़ीर आला महमूद खान की जानिब से ये ऑर्डर जारी हुआ है। वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट से जारी हुआ ये हुक्मनामा में मौजूदा जो है महंगाई और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को मद्देनजर रखते हुए सरकारी इदारों में अखराजात को कंट्रोल करने के लिए पेट्रोल की कीमतों में पेट्रोल जो है इस्तेमाल पर जो है कट लगाया गया है। जो एलामिया जारी किए गए उसके मुताबिक सरकारी इदारों में पेट्रोल के इस्तेमाल पर 35% कट लगाया गया है, जिसमें तमाम सरकारी इदारे, इंस्टीट्यूशंस और ऑर्गेनाइजेशंस पर ये नया हुक्मनामा लागू होगा। इस हवाले से एलामिया जो है वो चीफ सेक्रेटरी ऑफिस से अरसाल कर दिया गया है तमाम महकमों को। ठीक है आबिद हमीद, बहुत शुक्रिया आपका। और विफाकी वजीर फैसल सब्जवारी ने विफाकी काबीना का पेट्रोल खत्म करने या उसमें खातिर खाह कमी लाने का मुतालबा कर दिया है। अपने ट्वीट में विफाकी वजीर फैसल सब्जवारी ने कहा है कि वजीर आजम से काबीना और ग्रेड 17 से ऊपर तमाम अफसरान के फ्यूल को रोकने या कम करने की दरख्वास्त की है। उन्होंने मजीद कहा कि पेट्रोल खत्म करने या इसमें खातिर खा कमी से मुतालिक शुरुआत विफाकी काबीना से की जाए। उनका कहना था कि इंतहाई मुश्किल हालात में फैसला इंतहाई ज़रूरी है। और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर अवाम का पारा हाई हो गया। शहरियों का कहना है गरीब तर होता जा रहा है, हमारी भी श्रीलंका जैसी हालत बनेगी। लोगों का जीना दूबर हो गया है। किन ख्यालात का इजहार कर रहे हैं आप भी देखिए। 210 रुपये हो गया, इससे तो मजीद महंगाई बढ़ेगी ना, कम तो नहीं होगी। आप मुझे बताएं, अमीर जो है वो अमीर से अमीर होता जा रहा है, गरीब जो है वो गरीब से गरीब होता जा रहा है। सारा ही निज़ाम समझ लें कि धर्म भरम वाला हिसाब है, बस अल्लाह तो के लिए निज़ाम चल रहा है। इसमें समझने वाली बात यही है कि अवाम के लिए जो है ये तोहफ़ा है। तोहफ़ा तो ऐसा ही होता है ना कि जिसको लेके अवाम जो है या तो खुश होती है या परेशान होती है। परेशान होने वाला तोहफ़ा है। ये तजर्बाकार हुकूमत आई है ना, वो पहली ना तजर्बाकार थी, इसलिए ये इनको बहुत तजर्बा इन कामों में। दुनिया यानी कि करप्शन कैसे करनी है, चीज़ें महंगी कैसी करनी है, वो तो दूसरी हुकूमत चलो अवाम को कोई ना कोई रिलीफ दे रही थी। ये अवाम पे बोझ है, ये इनकी अपनी जो है वो पूरा नहीं होता, ये अवाम पे बोझ डाल देते हैं। इनके अपने खर्चे उम्रे करने ये जा सकते हैं अवाम के खर्चे पे, तो अवाम का इनको कोई ख्याल नहीं है। ये तो ज्यादा ही अवाम से बहुत जुल्म हो रहा है जी, महंगाई के खिलाफ बहुत जुल्म कर रहे हैं। घ्यो बहुत महंगा, पेट्रोल महंगा। पहले गरीब आदमी 100 भी पेट्रोल पवा के कितने चला जाता जी, ਹੁਣ 210 रुपये लीटर है, 600 रुपये किलो घ्यो हो गया।
गरीब आदमी कितों खाएगा मेरे वर्गा। अगर आप कहते हैं ये कॉन्ट्रैक्ट किए हुए हैं, ये पिछली हुकूमत ने किए हैं, तो भाई रहने देते ना उन्हें, फिर आप लेने क्या आए हैं? अगर कॉन्ट्रैक्ट उसने किए हैं, अमल दरामद आप उन कॉन्ट्रैक्ट पे कर रहे हैं, तो फिर आप क्या लेने आए हैं? मेरी 30,000 रुपये सैलरी है, 4 बच्चे हैं मेरे। अब पेट्रोल डलवाऊंगा या उन बच्चों के लिए खाना लेकर जाऊंगा? मुझे ये बताएं। ये हुकूमत बिल्कुल नाकाम हो चुकी इस काम में। PTI रहनुमा हमाद अजहर का कहना है कि जब इमरान खान पेट्रोल की कीमत 4 रुपए बढ़ाते थे तो शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो वजीर आजम का इस्तीफा मांगते थे। अब ये खुद 30 रुपए इजाफा कर रहे हैं। इनकी नाअहली की वजह से अभी मजीद कीमत बढ़ेगी। 1 जनवरी 2022 चंद माह पहले वजीर आजम इमरान खान साहब ने 4 रुपए पेट्रोल और डीज़ल की कीमत में इजाफा किया और शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ने वजीर आजम से इस्तीफ़ा तलब किया। ये चंद माह पहले की बात है। आज 1 हफ्ते के अंदर 60 रुपए कीमत में इजाफा किया गया। तो अब इस्तीफ़ा तो नहीं, अगर 4 रुपये पे इस्तीफ़ा था तो 60 रुपये पे तो फिर कुछ और बनता है। आप उस लॉबी के ज़रिए आए हैं जो लॉबी इस मुल्क को एक मजबूत मुल्क नहीं देखना चाहती। अब ये कीमत क्यों बढ़ रही है? नंबर 1, रूस से सस्ता तेल नहीं खरीदा। नंबर 2, पाकिस्तान की तारीख में शायद पहली मरतबा ऐसे हुआ है, आज तक इसकी नवीद नहीं मिलती कि 45 दिनों में रुपया 20 रुपये जो है वो कमज़ोर हो गया। वो जो 20 रुपये रुपया कमज़ोर हुआ है, अब 15-20 रुपये जो 30 रुपये बढ़ने हैं वो तो उसकी वजह से बढ़ने हैं, जिसका आलमी मंडी से कोई ताल्लुक नहीं है, जिसका इनकी नाअहली से बराह रास्त ताल्लुक है। और शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि अगर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत ना बढ़ाई जाती तो मईशत तबाह हो जाती। बदकिस्मती से मुश्किल फैसले हमेशा नून लीग के हिस्से आते हैं। मुस्तदिक मलिक का कहना है कि मुल्क को बर्बादी और दिवालिया होने से बचाने के लिए सख्त फैसले किए। जल्द हालात बेहतर होंगे, सड़कों के जाल बिछेंगे, लोगों को नौकरियां भी मिलेंगी। वह इस्लामाबाद में मीडिया टॉक कर रहे थे। अगर ये कीमत ना बढ़ाई जाती, आपकी मईशत तबाह हो जाती। दुनिया से के मालियाती इदारों से जो आपके मुआहदे हैं उनकी नफ़ी करके अगर हम इस कीमत को अजाफी कर्जे लेकर बर्दाश्त करते तो मुल्क के अंदर एक महंगाई का सैलाब आता। मईशत को इस्तेहकाम देने के लिए, मुल्क की मईशत को आगे बढ़ाने के लिए, उसकी बहाली के लिए ये मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे। ये बदकिस्मती है कि ये मुश्किल फैसले हमेशा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हिस्से में आते हैं। मुल्क को दिवालिया अगर वो करना चाह रहे हैं, जो वो अभी भी कह रहे हैं कि दिवालिया हो जाए, बर्बाद हो जाए, टुकड़े हो जाएं, यही था उनका मुकदमा। ये बहुत मुश्किल फैसला किया गया है, मगर ये बहुत अहम फैसला था। अब इसके बाद मुल्क में इस्तकामत आएगी, रुपए की कीमत बेहतर होगी, मार्केट्स जो हैं उनमें आप उठान देखेंगे और इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता अगले कुछ महीने की इस्तकामत के बाद सड़कों के भी जाल बिछेंगे, लोगों को नौकरियां भी मिलेंगी, गुर्बत में कमी भी आएगी, इन्फ्लेशन पे भी अल्लाह ताला के करम से कंट्रोल हम करेंगे। आपको बराह रास्त इस्लामाबाद लिए चलते हैं। वफाकी वजीर कमर ज़मान खैरा दीगर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जिधर भी हैं पूरे पाकिस्तान में हम रैलीज निकालेंगे, प्रेस क्लब के बाहर इसका एहतजाज भी करेंगे और भरपूर तरीके से इंशाल्लाह इतवार को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है इसमें जो है वो शरीक। अब आप देखें कि जो शख्स इतनी बड़ी बड़ी बढ़के मार रहा है, इतने बड़े बड़े दावे करता था, अपने आप को शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो से तशबीह करता था। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहीं पे सियासी पनाह नहीं ली, उसको दुनिया के बड़े बड़े लीडरान ने ऑफ़र की, उनकी डील करने की भी ऑफ़र की तो उन्होंने ठुकराया। उन्होंने फांसी का फंदा कबूल किया लेकिन किसी बात पर सौदा नहीं किया। और इमरान खान साहब जिस दिन से हुकूमत से गए हैं उन्होंने पेशावर में जाकर सियासी पनाह ले ली है। उनको बोले हैं ना, वो तो अपने आप को बड़ा लीडर, तो अपने आप को हम नहीं समझते, वो खुद समझते हैं कि मुझे शायद गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो लीडरान तो जेलों से और थानों से और कह दो बंद की सोबतों से नहीं डरते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपके सामने मिसाल है। आप अपने आप को तशबीह देते हैं कि मैं भुट्टो जैसे लीडर हूँ और ख़त भी लहराते हैं और पत्नी क्या क्या ड्रामे करना चाहते हैं। कहने से भुट्टो नहीं बनता, अमल दरामद करने से बनता है। और आप तो उसके जूती का बराबर भी नहीं है भुट्टो शहीद के, जो आप अपने दावे कर रहे हैं कि जो है हमने ये किया। और आज आप देखें जिस तरीके से CM खैबर पख्तूनख्वा मरकज़ और सूबे को लड़ाने की साजिश कर रहा है। पहले तो वो बिल्कुल ही, मैंने पहले भी कहा था कि सुमुन बुकमुन हमें पता नहीं था कि हमारा वज़ीर आला बोल भी सकता है कि नहीं, लेकिन जब बोला तो क्या बोला कि मैं इदारों को लड़ाने, अपने मरकज़ और सूबे को आपस में लड़ाने की साजिश कर रहा है, अपनी फोर्स इस्तेमाल करना चाहता है। मैं तो आज भी चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से और पेशावर हाई कोर्ट से कहूँगा कि इसके ऊपर 100 मोटो एक्शन लें कि एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव अपनी फोर्स जो है वो मरकज़ के ख़िलाफ़ जो है इस्तेमाल करना चाहता है।
اور ابھی تو جو ہے ایک اور ان کا حساب کتاب جو ہے، جیسے ہم نے کہا تھا ہم پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کریں گے، ہم صرف حساب کتاب ضرور لیں گے جس نے اس ملک کے اگر ٹیکس پیئر کے پیسوں پہ ڈاکہ ڈالا ہوگا، ٹیکس پیئر کے پیسوں پہ جو ہے چوری کی ہوگی، لہٰذا ہم اس کا حساب کتاب ان سے بالکل لیں گے۔ کل پاکستان کی تاریخ کا ایک اور سیاہ باب ختم ہوا، چیئرمین نیب کا ٹائم ختم ہوا اور وہ گئے جنہوں نے ماضی میں اس ادارے کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے استعمال کیا، اغوا برائے تاوان کی ادارہ بنایا، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم امید کرتے ہیں کہ لیڈر آف دی ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن ایک بہت اچھے جو ہے وہ ہمیں چیئرمین نیب دیں گے، جو کہ اکراس دی بورڈ پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کریں گے، اکراس دی بورڈ احتساب کریں گے۔ لہٰذا یہی گزارشات تھی، اور ساتھ ساتھ میں ایک دفعہ پھر، کیونکہ ہمارے ڈاکٹرز کمیونٹی کا بڑی تشویش ہے MTI سسٹم کے اوپر، ہم نے وعدہ کیا تھا، چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے وعدہ کیا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آئے گی، ہم MTI کا سسٹم کا جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اس کا خاتمہ کریں گے۔ ہماری اسلام آباد میں حکومت ہے، اس کے اوپر کام شروع ہے انشاءاللہ۔ MTI اور PMC ان دونوں کا خاتمہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ایجنڈے میں شامل ہے، ہمارے اولین ایجنڈے میں شامل ہے کہ ہم اس چیز کا جو ہے خاتمہ کریں گے۔ تو یہی گزارشات تھی، اور ایک دفعہ پھر میں ریپیٹ کروں گا کہ اتوار کے دن پاکستان پیپلز پارٹی پورے پاکستان میں، کشمیر میں، گلگت بلتستان میں جو ہے وہ پاکستان کھپے کی ریلیاں نکال رہی ہے۔ شکریہ۔ جس طرح آپ نے اپنے پریس کانفرنس میں فرمایا کہ عمران خان ملک کے خلاف جو ہے وہ توڑنے کی باتیں کر رہا ہے، آپ حکومت میں ہیں، اس میں سب سے بڑے اطلاعی بھی ہیں، تو پاکستان کھپے کی ریلیاں نکالنے سے آپ کس کو پیغام دینا چاہتے ہیں؟ اگر وہ غدار ہے، ملک توڑ رہا ہے تو گرفتار کریں، ایک بات۔ دوسرا اس میں ایک سوال یہ بھی تھا کہ جو تحریک عدم اعتماد آپ لائے اس کے نتیجے میں آپ حکومت میں آئے، اور اس 1.5 ماہ کے اندر جو 3.5 سال کے اندر نہیں ہوا وہ 1.5 ماہ کے اندر ہو گیا، اس کی سیاسی قیمت آپ کو کتنی ادا کرنا؟ دیکھیے، پہلی گزارش یہ ہے کہ ہم بالکل نہیں کہہ رہے کہ عمران غدار ہے، ہم کسی سیاسی رہنما کو غدار نہیں کہتے۔ اس کے اقدامات، اس کے خیالات سے، اس کے کہے ہوئے الفاظ سے ملک کا نقصان ہو رہا ہے، اس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں۔ وہ پاکستان کے اوپر کتنا بڑا حملہ ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، اس کی تصحیح کی بات کرتے ہیں۔ ہم غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے والوں میں سے نہیں ہیں، پہلی گزارش۔ دوسرا یہ ہے بالکل جی کرتے ہیں، میں بیٹھا ہوں جی، بالکل آپ کے سوال لے کے جائیں گے۔ دوسری گزارش یہ ہے، ہمیں پتہ ہے آپ کا اشارہ بنیادی طور پہ پیٹرول کی قیمتوں، تیل کی قیمتیں بڑھنے میں ہے، بجلی کی قیمتیں بڑھنے کی طرف ہے۔ یقیناً بہت بڑا، بہت مشکل، بلکہ مجھے کہنے نہیں دیجیے، ایک برا فیصلہ کرنا پڑا ہے۔ جو چیز عوام کی زندگی میں مشکلات پیدا کرتی ہے وہ یقیناً بری ہے۔ ہم نے ایک برا فیصلہ کیا، لیکن ہمارے پاس کیا آپشن تھے؟ یہ فیصلہ کرتے یا انتہائی برا فیصلہ کرتے کہ اگر ہم یہ نہیں بڑھاتے تو اس کے سرکمسٹانسز کیا تھے؟ اس کے سرکمسٹانسز کی صورت میں اگر پاکستان کو بیرونی جو سپورٹ مل سکتی ہے، وہ IMF سے ہو، وہ سعودی عربیہ سے ہو، وہ باقی ممالک سے ہو، وہ باقی فورمز سے ہو، ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے ہو، ورلڈ بینک سے ہو، اگر وہ بھی رک جائے اور پاکستان خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ کی طرف چلا جائے تو اس کے کیا معنی ہیں؟ اس وقت آپ یس میں بالکل اقرار کر رہا ہوں کہ یہ ایک مشکل فیصلہ تھا، تکلیف دہ فیصلہ ہے، اور ہمیں یہ بات بالکل تکلیف میں ہے، لیکن آپ کے پاس آپشن یہ تھی کہ یا آپ پانی میں گریں یا آپ کھائی میں گریں۔ یہ فیصلہ کر کے پانی میں گریں تاکہ ہاتھ پاؤں مار کے شاید پانی سے باہر نکل پائیں گے۔ اگر آپ کھائی سے گرے ہوتے تو بچنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ یہ ایک فیصلہ کرنا پڑا ہے، یقیناً بہت مشکل ہے، اور اس کا علاج ٹارگیٹڈ سبسڈی ہے۔ یہ بات بھی ضروری ہے کہ ہم پاکستان کے عوام کو بتائیں کہ ملک کے اندر اس وقت کوئی 20% کے قریب یا 15-16% کے قریب پیٹرول جو ہے وہ موٹر بائکرز یا چھوٹی گاڑیوں والے تھوڑے جو تعداد میں استعمال کرتے ہیں وہ ہے۔ بہت بڑی تعداد میں فیول جو ہے یہ عمراء استعمال کرتے ہیں۔ ایک بندہ جو 20-30 لاکھ کی گاڑی لے کے چل رہا ہے، یا 50 لاکھ کی یا کروڑ کی یا 2 کروڑ کی یا 10 کروڑ کی گاڑی استعمال کر رہا ہے، وہ بھی سبسڈی والا تیل استعمال کرے
اور 1 لیٹر پیٹرول ڈلوانے والا 70 cc ہونڈا میں یا ایک رکشے میں وہ بھی سبسڈی والا تیل استعمال کرے، ایسی سبسڈی ممکن نہیں ہے اور نہ ملنی چاہیے۔ اگر ہم اس ٹارگیٹڈ سبسڈی کی طرف جائیں گے، یہی پاکستان کا علاج ہے۔ یہ ان بلاک سبسڈیز کا عمل روکنا پڑے گا۔ دیکھیے حکومت کے پاس کیا راستے تھے، اگر ہمارے اوپر فائنینشیل کنسٹرینٹس آئے تو آپ نے یقیناً یہ فیصلے بھی کرنے تھے، دوسرے فیصلے کرنے تھے کہ آپ اپنی امپورٹس کو اس صورت میں کریں کہ آپ کے ڈالر کی کنزمپشن کم ہو۔ گورنمنٹ نے امپورٹ بین کی ہے بہت سارے آئٹمز کی، ہنڈریڈز آف آئٹمز کی۔ اب یہ ساتھی فوری طور پہ کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے نہیں کی کہ اس کے اندر WTO ہے، اس کے اندر بائیلیٹرل ٹریڈ کے ساتھ بہت سارے ملکوں کے ساتھ معاہدے ہیں۔ اگر آپ یونیلیٹرلی اپنے طور پہ بیٹھ کے معاہدے دیکھے بغیر، ان سے بات کیے بغیر ٹریڈ بند کر دیتے ہیں، اعلان کر دیتے ہیں اور جواب میں وہ بھی وہی عمل کر دیتے ہیں، تو پھر آپ کے پاس کیا راستہ رہ جاتا ہے؟ کیا ہم اس میں سروائیو کر لیں گے؟ تو حکومت ان ساری باتوں کو ذہن میں رکھ کے، جس طرح پچھلا جو اضافہ کیا گیا وہ بھی ایک مشکل فیصلہ تھا، وہ بھی ایک برا فیصلہ تھا، میں بالکل مانتا ہوں، اور میں کسی کے دوسرے کے اوپر الزام نہیں دے رہا۔ میں خان صاحب کے زیادتیاں بالکل تھیں، انہوں نے بہت بڑی زیادتی کی تھی کہ انہوں نے جب تیل کی قیمتیں بڑھنی تھی نہیں بڑھائیں، وہ جاتے جاتے تیل کی قیمتیں کم کر گئے چیپ پاپولیرٹی کے لیے، اور ہمارے لیے بارودی سرنگیں۔ اب ان بارودی سرنگوں کو دیکھنا یہ ہے کہ کہیں اٹامک سرنگیں نہ بن جائیں، اس لیے گورنمنٹ نے فیصلہ کیا ہے۔ پچھلا جب فیصلہ کیا تھا اس پہ بھی حکومت نے، وزیر اعظم صاحب نے 28 ارب روپے کی سبسڈی کا اعلان کیا تھا۔ اس پہ بھی ہم کوشش کریں گے کہ جو پاکستان کا موسٹ والنریبل طبقہ ہے ان کو مزید سبسڈی کا عمل جو ہے بڑھایا جائے، ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جائے، لوگوں کی زندگی میں جو تلخیاں اس کو کم کیا جائے۔ لیکن جیسے میں نے پہلے گزارش کی کہ یہ ایک برے فیصلے اور ایک انتہائی برے فیصلے کے درمیان چوائس تھی، ایک اچھے اور مشکل فیصلے کے درمیان چوائس نہیں تھی۔ ناصر نقوی صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ اور قیمتوں میں اضافے سے زراعت کی صنعت پر بہت برا اثر پڑے گا۔ آپ عام آدمی کو ریلیف لینے کے لیے، حکومت عام آدمی کو ریلیف دینے کے لیے اور زراعت کی ترقی کے لیے مستقبل میں کیا اقدام اٹھانے کا؟ میں نے عام آدمی کے لیے تو گزارش کر دی کہ ٹارگیٹڈ سبسڈی ہے۔ ہم بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے اس ڈیٹا کو بھی استعمال کرتے ہوئے اس کارڈ کے ذریعے جو ہمارے بائکرز ہیں، جو چھوٹے، جو لو انکم کیٹیگری سے ہمارے بھائی بہنیں تعلق رکھتے ہیں، ان کو سبسڈی دینا چاہتے ہیں۔ اور جو ہیوز ہیں، جن کے پاس وسائل موجود ہیں، ان کو سبسڈی نہیں ملنی چاہیے، ان کو ٹیکس لگنے چاہیے۔ جہاں دولت مندوں کی دولت میں بہت اضافہ ہوا ہے وہاں غربت بہت بڑی ہے۔ جہاں غربت بڑی ہے، غربت کو سپورٹ کرنا ہے، اور جہاں دولت بڑی ہے وہاں سے ٹیکس لینے ہیں، اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ ہم وہ بھی کر رہے ہیں۔ کسانوں کے لیے ایک ٹاسک فورس بنائی پچھلی کیبنٹ میں، اس کے اندر خورشید شاہ صاحب اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، اس میں سینئر ہمارے جو منسٹرز ہیں اور کولیگز ہیں ان کو شامل کیا گیا ہے۔ بلا شبہ زراعت پاکستان کا مطلب واحد سلامتی کا رستہ ہے۔ کوئکسٹ وے میں پاکستان کی جو ضرورتیں ہیں ان کو اسی سے پورا کیا جا سکتا ہے، اور اس کے لیے ہم نے جو ٹاسک فورس ہے وہ اپنی سفارشات دے گی، اس میں سپورٹ پرائس بھی ہوگی، اس میں بہتر بیج کا طریقہ کار بھی ہوگا، کیسے پروڈکٹیوٹی بھی بڑھائی جا سکتی ہے، اور اس وقت ملک میں پانی کی قلت ہے اس کا کیسے بہتر علاج ہو سکتا ہے، ٹیوب ویلز کیسے بہتر۔ تو اس کا ایک کمپریہنسو پلان اگلی ویک انشاءاللہ میٹنگ میں وہ آ رہا ہے۔ اور بجلی کا جو بحران ہے اس پہ قابو پانے کے لیے جہاں پہ بجلی کی پروڈکشن بڑھائی جا رہی ہے، آلریڈی کیپیسٹی موجود ہے، لیکن لوڈ شیڈنگ بنیادی طور پہ اس لیے بھی کرنی پڑ رہی ہے کہ آپ کے پاس اگر کارخانے موجود ہیں تو انتہائی مہنگی بجلی کا نظام جو تیل کے ذریعے پیدا ہو سکتی ہے وہ آپ مخصوص اوقات میں کرتے ہیں۔ اس کے لیے بھی ایک کنزرویشن یعنی بچت کا پلان جو ہے وہ بھی منگل والی جو ہماری میٹنگ ہوگی کیبنٹ کی اس میں پرائم منسٹر صاحب نے فیصلہ کیا تھا۔ تو ہم یہ جو لوگوں کے اندر بحث ہے یا ہمارے کچھ ساتھی بحث چلا رہے ہیں کہ جی حکومت نہیں کر رہی، حکومت بھی اپنا سارا جو بیلٹ ٹائٹ کر رہی ہے۔ اگر ہم عوام کو کہہ رہے ہیں تو ہم عوام کے نمائندے ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم اپنی بیلٹ پہلے ٹائٹ نہ کریں؟ تو بالکل اس کا بھی خیال رکھیں گے۔ جو ایک یاسین ملک صاحب کے حوالے سے سر تنویر الیاس نے